नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों कैसे आप सब, मैं आपका दोस्त हकीम जवेद इकबाल कसूरी, पत्तों की हबीबाबाद ज़िला कसूर से। दोस्तों बहुत सारे अतिबा की तरफ से, मुआलिजीन की तरफ से ये पैगामात आए, फ़ोन भी आए कि ज़्यादा उम्र के जो लोग हैं उनके लिए कोई नुस्खा ज़रूर शेयर करें। जो 40 साल से ऊपर के अफराद हैं उनको मर्दाना कमज़ोरी के मसाइल भी बन जाते हैं, अमसाक भी नहीं बनता, जिस्सा कमज़ोर हो जाता है। तो आज मैं अल्लाह के फजल व करम से, अल्लाह की रहमत से, ऐसे मेरे भाई जिनकी उम्र 30 साल से ऊपर, 35, 40, 45, 50, 55 और 60 साल की जिनकी उम्र है, उनके लिए एक 30 दिन वाला शादी कोर्स बयान करने जा रहा हूँ। ये ज़्यादा उम्र वाले दोस्तों के लिए है, तो ये बड़ी कमाल की चीज़ है। इंशाल्लाह अगर नुस्खा बनाएंगे ना तो भाई को इंशाल्लाह याद ज़रूर करेंगे, क्योंकि पूरी दुनिया से अल्हम्दुलिल्लाह मुझे फ़ोन आते हैं कि आप नुस्खा अमानतदारी से बयान करते हैं और बड़ी मुहब्बतें लोग देते हैं। जो अतिबा है वो बड़ी दुआएं देते हैं माशाल्लाह। अल्लाह ताला सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। जितने भाई देखते हैं, मेरी बहनें देखती हैं, अल्लाह सबको जज़ाए खैर अता फरमाए और अपनी जनाब से सेदे काबिल आजिला अता फरमाए। तो आज मैं 30 साल से ऊपर के जो अफराद हैं उनके लिए एक शादी कोर्स बयान करने जा रहा हूँ। बड़ा कमाल का नुस्खा है। तो सबसे पहले मैं मजून का नुस्खा बयान करता हूँ। इसका नाम मैंने अपने नाम से मजूने कसूरी रखा है, मजूने कसूरी। बड़ी कमाल की चीज़ है। तो आपने क्या करना है, इसमें सबसे पहले आपने ज़ाफ़रान लेना है 2 तोला, मस्तगी रूमी 1 नंबर आपने लेनी है 2 तोला, मगज़े चिलगोज़ा ये आपने लेना 5 तोला, अक्कर करा 1 नंबर क्वालिटी का लेना है 2 तोला, साला मिश्री ये आपने लेनी है 2 तोला, मगज़े बादाम 5 तोला, मगज़े अखरोट ये 5 तोला। आपको पता है कि मेरे कमाल के नुस्खे हैं माशाल्लाह। बहमन सुरख 2 तोला, तुख्मे गाजर 2 तोला, तुख्मे मूली 2 तोला, तुख्मे प्याज 2 तोला, रेग माही 1 तोला, जुंद बदस्तर 1 तोला, कुश्ता चांदी, कुश्ता नुकरा चांदी का कुश्ता 6 माशा और वर्के नुकरा 1 दफ्तरी। अच्छा क्या करना है कि इन तमाम चीज़ों को कूट ले, पीस ले, इसके अंदर आप शहद डाल दे और हरफे ज़रूरत जितनी आपको हसबे ज़रूरत है, जितनी आपको ज़रूरत हो, इसके अंदर अरके अंबर, ये हमदर्द का आता है अरके अंबर, ये भी थोड़ा सा साथ मिला दें। इसकी मजून बना लें। सुबह नाश्ता करने के 1 घंटा बाद आपने आधा चम्मच लेना है दूध के साथ। अल्लाह के हुक्म से मेरा नुस्खा आपको बताएगा कि कैसी कमाल की चीज़ है। मैंने हमेशा नुस्खे को मोतदल बनाया। मजाज कोई भी हो, अल्लाह के हुक्म से ये नुस्खा काम करेगा। बेहतरीन नुस्खा और नेचुरल अज्जा पर मुश्तमिल नुस्खा है यह मजून का। ऐसे समझें कि अपना जिगर काट कर आज मैंने ये नुस्खा अतिबा के हवाले, अतिबा की नज़र कर दिया है। अल्लाह के फजल व करम से मेरे पास इससे ज़्यादा पावर और इससे ज़्यादा अच्छे नुस्खा जात मेरी डायरियों पर लिखे हुए। इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता वो अमानत भी इंशाल्लाह मैं अतिबा की, मुआलिजीन की नज़र इंशाल्लाह करूँगा। तो नाश्ता करने के 1 घंटा बाद आधा चम्मच आपने दूध के साथ लेना है। इसके साथ दूसरा नुस्खा वो मेरा ये मजूने शहनशाही गोल्डन, ये जो मजूने कसूरी का नुस्खा बयान किया है, असल इसका नाम मैंने रखा है मजूने शहनशाही गोल्डन। बड़ी कमाल की चीज़ है। इसके साथ हमारा शहनशाही गोल्डन हमारा जो है ना वो मगल्लस है, वो भी इंशाल्लाह मैं नुस्खा जो है ना वो दोस्तों को बता देता हूँ।
ضرور بنائیں اور انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے یاد کریں گے۔ مغلظ کے اندر کیا ہے؟ مغز بادام آپ لے لیں 1 کلو، اور ناریل یہ آپ لے لیں 1 کلو، موسلی سفید انڈین یہ آپ لے لیں 400 گرام، اور بہی دانہ یہ آپ لے لیں 400 گرام، چھلکا اسب گول یہ آپ لے لیں 400 گرام، چھوٹی الائچی یہ آپ لے لیں 160 گرام، اور کشتہ مرجان شاخ مرجان یہ آپ لے لیں 100 گرام، اور کشتہ چاندی یہ آپ لے لیں 20 گرام، اور زعفران بھی آپ لے لیں 20 گرام۔ ان تمام چیزوں کو کوٹ لیں، پیس لیں۔ روزانہ آدھا کلو دودھ میں 1 چمچ ڈال کر اس کی کھیر بنا لیں۔ صبح ناشتہ اس کھیر کا کرنا ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے یہ بھی میرا آزمودہ مجرب اور میرا اپنا مجوزہ نسخہ ہے جو میں نے اطباء کی نظر کیا۔ یہ مغلظ شہنشاہی گولڈن ہے اللہ کے فضل و کرم سے۔ اس کے ساتھ ہماری شہنشاہی گولیاں، شہنشاہی گولڈن زعفرانی گولیاں، وہ بھی نسخہ انشاءاللہ میں احباب کی نظر کر دیتا ہوں۔ وہ 3 اجزاء پر مشتمل ہے۔ زعفران آپ لے لیں 2 تولہ، کشتہ شنگرف کسی بھی اچھی ترکیب سے بنا ہوا لے لیں 2 تولہ، اور ازراقی مدبر جو کوار گندر اور ادرک کے پانی میں تیار کی گئی ہو وہ بھی آپ لے لیں 2 تولہ۔ اب اس کی رگڑائی کریں۔ ہم درد کا آتا ہے عرق عنبر، وہ 1 قطرہ ڈالتے جائیں، اس کی کھرلائی کرتے جائیں، اس کی گولیاں بنا لیں چنے سے تھوڑی سی چھوٹی۔ تو روزانہ رات کو آدھا کلو دودھ کے ساتھ یہ آپ نے گولی لینی ہے۔ پھر میں سارا کورس سمجھا دیتا ہوں۔ صبح ناشتہ آپ نے کھیر کا کرنا ہے جو میں نے مغلظ بیان کیا نا، اس کا 1 چمچ آدھا کلو دودھ میں ڈال کر اس کی کھیر بنا لیں۔ ناشتہ اس کا کریں۔ 1 گھنٹہ ناشتے کے بعد آپ نے مجون کا 1 چمچ چھوٹا یا آدھا چمچ لے لیں، اور رات کو آپ نے یہ جو میں نے حبے شہنشاہی گولڈن زعفرانی بیان کی ہے رات کو آدھا کلو دودھ کے ساتھ لے لیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تک یہ انشاءاللہ ایک طاقت کا سمندر، ایک طاقت کا طوفان جسم کے اندر یہ پیدا کرنے والا کورس ہے۔ تو یہ زیادہ عمر کے افراد جن کو مردانہ کمزوری ہو جاتی ہے، جن کے پٹھے کمزور ہو جاتے ہیں، جن کو انتشار نہیں آتا، جن کی ٹیمنگ نہیں بنتی، ان کے لیے میں نے یہ کورس ترتیب دیا 30 دن والا۔ یہ تھوڑا سا کورس مہنگا ہے، جس بھائی کو چاہیے یہ کورس میں نے اطباء کی نظر کر دیا۔ جو طبیب بھائی بنانا چاہے وہ بنائیں، مریضوں کا علاج کریں اور ان سے دعائیں لیں۔ میرے ساتھ کو رابطہ کر کے اگر یہ کورس منگوائے گا تو یہ 12,500 روپے میں 1 ماہ کا میں کورس دے رہا ہوں۔ آپ کو پتا کہ میرے نیچرل اور اچھی چیزوں پر مشتمل نسخہ جات ہوتے ہیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے یہ گردوں کو تقویت دیں گے، اعصاب کو، دماغ کو، عضلات کو، پوری باڈی کو، پورے ظاہر عیسیٰ کو انشاءاللہ یہ تقویت دینے والے کورس ہے۔ تو یہ 12,500 روپے میں دے رہا ہوں۔ جس بھائی کو چاہیے وہ میرے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے۔ میں نے یہ نسخہ اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں پوری امانتداری کے ساتھ بیان کیا۔ میں آپ کا دوست حکیم جویدی اقبال قصوری، پتوں کی ضلع قصور حبیب آباد سے۔